बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, आसफ अली जरदारी साहब नए सदर बन गए, आज हलफ उठा लेंगे। आसफ अली जरदारी के हवाले से आज ये सवाल ज़ेरे गर्दश था कि जरदारी साहब मुफाहमत के बादशाह हैं, तो क्या वो पीटीआई और दूसरी जमातों के दरमियान मुफाहमत करवा पाएंगे? देखें, ये सवाल जो है ना बड़ा बचकाना था। असल सवाल जो है वो मुख्तलिफ होना चाहिए था कि जरदारी साहब जो है वो सदर बने कैसे हैं, ये फैसला कब हुआ था, कैसे हुआ था, ये प्लानिंग जो है, इस प्लानिंग के आगे भी तो कोई प्लानिंग होगी ना, आगे भी तो कुछ होना है। तो सवाल ये किया जाना चाहिए था कि जरदारी साहब को सदर बनाने का असल में फैसला कब और कहाँ हुआ था। चलें यहीं से शुरू करते हैं। और 6-7 बड़ी खबरें रिपोर्ट हुई हैं जी। सदर के हवाले से, नए सदर के हवाले से। अच्छा, एक ये कि हल्फ कब उठा रहे हैं, उनका बैकग्राउंड, यानी कि पहले सिविलियन सदर हैं जो दो दो मरतबा जो है वो सदर बन गए हैं, और फिर वोट वगैरह कितने डले, आखिरी बयान जाते हुए सदर का, और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के 2 बयानात, जी। ये बड़े इंपॉर्टेंट है इस सारे कॉन्टेक्स्ट में। इनके ऊपर आने से पहले ज़रा ये देखें कि मौलाना फजलुर रहमान भी तो थे ना कैंडिडेट, जी। वो भी तो बनना चाहते थे। आपको याद होगा बहुत सारे लोगों ने इसके हवाले से बाद में इसको प्ले डाउन किया। आपने और हमने इस खबर की कुछ जुज़ियात दी थी जून 2023 में। सही। आखिरी हफ्ता था जून का, और उससे पहले गर्मा गर्मी शुरू हो गई थी नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान। जरदारी साहब आए थे लाहौर, और लाहौर में उन्होंने जलसा करना था। जी। कुछ पोस्टर्स, कुछ बैनर्स लाहौर में लगे थे, और फिर रातों रात वो उतर गए थे। यहाँ से जरदारी साहब के जो फर्जंद हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, वो थोड़ा सा अपने स्टेटमेंट्स में गर्मी ला रहे थे नून लीग के खिलाफ, और एक मशहूर ज़माना प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी नदीम अफजल चंद और फैसल करीम कुंडी ने पीपल्स पार्टी सेक्रेटेरिएट में। सही। और उसमें उन्होंने फरमाया था कि ये जंग जो है ये तख्त लाहौर की जंग है, और तख्त लाहौर में हमारा भी हिस्सा है और हम अपना हिस्सा लेंगे, और बहुत जल्द जलसे होने जा रहे हैं, फलां फलां होने जा रहा है। और एक फ़िज़ा बन रही थी कि पीपल्स पार्टी जो है वो शहबाज शरीफ की हुकूमत को रुखसती से पहले खैराबाद कह देगी, और अपना एक पब्लिक फेस बनाएगी, एक बड़ी कैंपेन करेगी, और सियासी मंजरनामा बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। सही। फिर कहीं से एक शट अप कॉल आई, और उस शट अप कॉल के बाद जून के आखिरी हफ्ते में जो ईद उल अज़हा है उससे 1-2 दिन पहले पता चला कि मियाँ साहब जो है ना वो पहुँच रहे हैं दुबई, और दुबई में वो क़याम करेंगे इसहाक डार साहब के जो फर्जंद हैं उनकी रिहाइश गाह पे, एमरेट्स हिल दुबई में। सही। उनके जो विलाज हैं वहाँ पर वो क़याम करेंगे। और इधर से पता चला है कि जरदारी साहब भी जा रहे हैं और बिलावल भी जा रहे हैं, यानी शरीफ ख़ानदान और भुट्टो ख़ानदान, जरदारी ख़ानदान बेसिकली वो इकट्ठा हो गया दुबई में। और मौलाना फजलुर रहमान माही बेआब की तरह तड़प रहे थे यहाँ पे। सही। और कुछ हमें इतलात मिली वहाँ पर कि ओन चौधरी जो है उनकी भी आमद हुई है, कुछ और लोग भी वहाँ पर गए हैं, और कोई पावर शेयरिंग फार्मूला तय पा रहा है। सही। और उस पावर शेयरिंग फार्मूला में पीपल्स पार्टी ने कुछ शराइत रखी, उन्होंने सीटें मांगी कि कोई 15 MNA की सीट्स के ऊपर और 30 सूबाई असम्बली की सीट्स पर पंजाब में हमारे साथ नून लीग एडजस्टमेंट करे। सही। ये मामला तय नहीं पाया, लेकिन जो बात तय पा गई थी वो तय ये पाई थी कि इलेक्शंस में जाएंगे एक कोऑपरेशन की फ़िज़ा में, बैक एंड के ऊपर हमारी आपस में कोऑर्डिनेशन होगी, और उसकी बुनियाद के ऊपर जब इलेक्शन रिजल्ट आएगा तो नंबर 1 पार्टी प्राइम मिनिस्टर बनाएगी और नंबर 2 पार्टी का बनेगा सदर। सही। मौलाना फजल रहमान जब इन जुजियात ये बाहर आई थी ना, तो वहाँ से उनका मसाइल का आगाज़ होता है। लेकिन फिर बिलावल और ये लोग वापस आते हैं और ऐसा शीर व शक्कर होते हैं। हालांकि उससे पहले क्या चल रहा था, यहाँ पर पिंडी से हनीफ अब्बासी साहब बुला के लोगों को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह रहे थे ओ भुट्टो मर गया है। हाँ। और उधर से शैला रजा साहिबा जो हैं वो हनीफ अब्बासी के ख़िलाफ़ और नून लीग की लीडरशिप के ख़िलाफ़ क्या बयानात दे रहे थे। अचानक इन सब को इनकी लीडरशिप ने दे दी शट अप कॉल, सारे हो गए चुप।
بلاول نے مشہور زمانہ خطاب کیا کہ شہباز شریف سے اچھا تو میں نے ورک ایتھک کسی کا نہیں دیکھا، نون لیگ سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم، نون لیگ سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم، اور اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے بھی انہوں نے انکل ہیں وہ، انکل اسحاق ڈار کی سٹیٹمنٹ تھی. اور پھر جب 9 اگست کے بعد ہم نے جو ڈرامہ دیکھا وہ سارا نورا کشتی تھا، اور اس میں بلاول نے جب نون لیگ کے خلاف سٹیٹمنٹ دی اور نون لیگ سے کہا کہ اس کے اوپر تبصرہ کریں، تو انہوں نے کہا کہ پارٹی کی لیڈرشپ کی پالیسی یہ ہے کہ ان کو کچھ نہیں کہنا. ہاں یہ جو سارا چل رہا تھا نا، دیکھیں جہاں جہاں پر بلاول نے لائن کو کراس کرنے کی کوشش کی، وہاں آصف زرداری نے بلاول کی سٹیٹمنٹس کو پلے ڈاؤن کیا اور ریزسٹ کیا. انٹری ہوتی رہی ہے بار بار. یعنی وہ سٹیٹمنٹ جہاں پر کراچی سے نکلتے ہوئے بلاول نے کہا انتخابات کے الیکشن کروائیں کے حوالے سے، اور ان کے والد صاحب نے سٹیٹمنٹ دے دیا تھا کہ الیکشن کمیشن پہ اعتماد ہے اور 90 دن سے آگے بھی چلے جاتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں. اس پہ بلاول نے کہا تھا کہ میں گھر میں ان کے حکم کا پابند کے حکم کا پابند ہوں، لیکن سیاسی معاملات میں نے اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اور عوام کی طرف دیکھنا ہے. اس سارے کو جب اس کی ریورس انجینئرنگ کرتے ہیں نا ان تمام واقعات کی، تو آپ کو بڑے کھل کے یہ بات پتہ چلتی ہے اٹ واز اے فکسڈ میچ بٹوین پیپلز پارٹی اینڈ PMLN، اور کچھ تبدیلیوں کے ساتھ معاملات بالکل اسی طریقے سے وقوع پذیر ہوئے ہیں جیسے کہ انہوں نے پلان آؤٹ کیے تھے. تو یہ سارا کچھ پلان اس لیے تو نہیں کیا تھا کہ زرداری جو ہے وہ صدر بننے کے بعد یا نون لیگ اپنا پرائم منسٹر بنانے کے بعد کوئی مفاہمت کا ہاتھ بڑھائے گی پی ٹی آئی کی طرف اور پی ٹی آئی اس کو اچک لے گی. ایسا تو کچھ نہیں تھا. اف ایٹ آل اگر کوئی پاسبلٹی تھی کہ پاکستان میں کوئی بہتر سیاسی ماحول بن سکتا تو وہ تھی 8 فروری سے پہلے، الیکشن شیڈول آنے سے پہلے آپ نے جو 9 مئی کے لوگ ہیں، ملزمان ہیں، ان کے خلاف جن کے خلاف ایکشنیبل ایویڈنس ہے ان کو سزائیں دے کے اس باب کو کرنا تھا بند. آپ نے براڈر جو کنٹورز ہیں وہ طے کرنے تھے، رولز آف دا گیم سیٹ کرنے تھے، اور سب کے لیے ایک لیول پلینگ فیلڈ کے ساتھ الیکشن میں جانا تھا، اور نتائج سارے قبول کرتے اور آج منظرنامہ ہوتا مختلف. صحیح. اب جو زرداری صاحب کی انٹری ہے وہ قطعاً بھی اس لحاظ سے نہیں ہے کہ وہ یہاں پر آنے کے بعد میثاق مفاہمت، میثاق معیشت، میثاق جمہوریت، ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا. صحیح. کیونکہ پی ٹی آئی کا کے تیور دیکھیں، کچھ چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں ان کو 1 بائی 1 آپ نے دیکھا نا کہ جیسے ہی زرداری صاحب کا انتخاب ہوا ہے اس کے فوراً بعد شہباز شریف جو ہے وہ ایک گاڑی بھر کے پہنچے مبارکباد دینے کے لیے. جی. وہ کسی نے اس کے اوپر اچھا تبصرہ کیا، پیٹ پھاڑنے کی تقریب زرداری ہاؤس اسلام آباد میں جس میں اوزار لے کے گئے ہوں گے ساتھ، جس میں شہباز شریف جو ہے نا وہ آئے. اب نون لیگ آپ یہ دیکھیں کہ نون لیگ آصف زرداری کو ووٹ پول کر دیا کے نام سے اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے نواز شریف کی، شہباز شریف کی، عطا تارڑ کی، مریم نواز کی، اپنے لیڈرز کی تصویریں جو ہے وہ لے کے پوسٹ کر رہی ہے. تو وہ جو بیوقوف بنانے کا سیزن ہے نا وہ ابھی اوور ہو گیا ہے. تو ابھی تو کھانے کا سیزن ہے، یعنی کہ اقتدار کے عہدے بانٹنے کا سیزن ہے نا. ایک ٹرکی معاملہ یہ ہوگا کہ یہ جو آخری اپنی ذمہ داری نواز شریف نے پوری کر دی ہے، اس کے بعد وہ اسمبلی کا رخ کریں گے یا نہیں. سیاست میں تو وہ بیٹھ کے ڈوریں ہلا رہے ہوں گے، لیکن اسمبلی وہ آتے ہیں یا نہیں، کیونکہ ان کا پریکٹیکلی کام تو ختم ہو گیا نا. اب وہ آگے کیا کریں گے؟ پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کریں گے، کوئی موشن موو کریں گے، لیجسلیشن میں IS نو کریں گے. ہو سکتا ہے بجٹ پاس کرانے کے لیے اس وقت کو ووٹ ڈالنے کے لیے آ جائیں. اس وقت ابھی نمبر کیونکہ پورا ہے تو لگتا تو یہی ہے کہ شاید وہ نہ آئے. کچھ چیزیں جو رپورٹ ہوئی ہیں، صدر کی حیثیت سے عارف الوی کا آخری بیان ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے شرکت سے انکار کیا. اس میں انہوں نے کیا کہا ہے، اور جو انہوں نے اپنی پہلی کیبنٹ میٹنگ تھی اس میں کچھ تیور جو واضح کیے ہیں، اس سے نہیں لگتا کہ کوئی مفاہمت والی کہانی ہو رہی ہے یا ہونے جا رہی ہے. پی ٹی آئی نے ریجیکٹ کیا ہے جو صدر ہے اس کا انتخاب. کن بنیادوں پہ کیا، ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، اس سے سارا آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جناب آج جب ایوان صدر میں تقریب ہوگی تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ حلف لیں گے آصف زرداری صاحب سے. عارف الوی صاحب نے جو اپنا آخری بیان دیا ہے، کیونکہ عارف الوی ول ریمین اے سبجیکٹ فار سم ٹائم، اور آنے والے دنوں میں اب یہ دیکھنا ہوگا کہ عارف الوی کب فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ کوئی انٹرویو دیں.
इंटरव्यू दें या कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस ही ना कर दें। या फिर उनके खिलाफ कोई मुकदमा हो जाए, जिस तरह तेवर हैं इस हुकूमती इत्तेहाद के आर्टिकल कि 6 आर्टिकल 6 लगाएंगे। लेकिन आर्टिकल 6 वाला मामला मुझे नहीं लगता, वो सिर्फ धमकियाँ शमकियाँ थी कुछ चीज़ें करवाने के लिए, ये स्मूथली हो जाए ये ट्रांजिशन और कोई और खप ना पड़े, कोई और रौला ना पड़े। क्योंकि जाते जाते भी आखिरी वक्त में भी असम्बली बहुत कुछ था आरिफ अलवी के पास जो वो कर सकते थे, लेकिन माशाल्लाह उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। उन्होंने बिल्कुल अच्छे बच्चों की तरह ऐवान सदर से रुखसती इख्तियार की है और अब मोस्ट प्रोबेबली ऐसा कोई खाता नहीं खुलने वाला कि जैसे आरिफ अलवी जो है वो कोई ट्रबल मेकर बने। हाँ, इस सारे मामले के बाद अगर ये एपिसोड ओवर हो जाती है और ये लोग एट ऑड्स आ जाते हैं पाकिस्तान के इदारों के, ये हुकूमत लपेट इसकी बसात लपेट दी जाती है और आरिफ अलवी किसी वक्त फ़ैसला करते हैं कि वो इसके हवाले से लब कुशाई करें या वो कोई किताब लिखें, तो ये एक पॉसिबिलिटी है। इज़ अ बुक लवर, किताबें पढ़ते हैं, मुख्तलिफ राइटर्स को पढ़ते हैं और ऑरेटर भी अच्छे हैं, बोलने में भी बड़े अच्छे हैं और ज़ाहिर है कि ज़बान व बयान पर अबूर होना और एक अच्छा लिखारी होने के लिए जो बुनियादी लवाजमात हैं वो उनमें हैं। सही। तो लेट्स सी कि अगर वो किताब लिखते हैं, अलबत्ता उन्होंने जो आखिरी अलविदाई बयान जो जारी किया है वो उन्होंने अपने ऑफिशियल अकाउंट जो सदर का है जो उन्होंने ही बनाया था। हाँ, उन्होंने कहा कि बतौर सदर मुमलिकत सदर मुल्क के अवाम की खिदमत मेरे लिए बाइस फ़ख्र रही। अल्लाह मेरी कोताहियों पर मुझे माफ़ करे, अच्छे अमाल का अजर दे। मेरी अहलिया समीना अलवी भी इस दुआ में मेरे साथ शरीक हैं। आरिफ अलवी ने कहा कि मुझे कोई शक नहीं कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल ताबनाक है। बतौर पाकिस्तान के 13वें सदर एक्स हैंडल पर, ट्विटर हैंडल पर ही मेरा आखिरी पैगाम है। यह अकाउंट अगस्त 2018 में मैंने बनाया था। मैं सदर पाकिस्तान का ट्विटर हैंडल मुल्क के 14वें सदर को मुंतकिल कर रहा हूँ। ये जनाब आरिफ अलवी साहब पासवर्ड शेयर किए, ये अपना आखिरी जो है वो बयान दिया और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला उनको भी, अली अमीन गंडापुर को भी गया है दावतनामा और उन्होंने इनकार कर दिया है कि वो नए सदर की तकरीब हल्फ बर्दारी में नहीं आएंगे। सही। जिसका मतलब सीधा सीधा ये है कि मफामत वाली कहानी कोई नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है। वो कहते हैं कि मुल्क में दोबारा इलेक्शन का उन्होंने मुतालबा कर दिया और एक सूबे का वज़ीर आला है, वो कह रहा है कि मैं एक तो जाऊँगा नहीं, दूसरा आप नए इलेक्शन करवा लेंगे। हिम्मत है तो है। हाँ, उन्होंने कहा कि पूरे पाकिस्तान में हमारा मैंडेट चोरी हुआ है और आज जब आसिफ अली जरदारी साहब हल्फ उठा रहे होंगे उस वक्त पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंडर दी ऑस्पाइसेस एंड अम्ब्रेला ऑफ केपी गवर्नमेंट पेशावर में सरापा एहतजाज होगी, वो कर रहे होंगे एहतजाज। उन्होंने कहा कि मैंडेट चोरी के खिलाफ अदलिया को एक्शन लेना चाहिए, चीफ इलेक्शन कमिश्नर फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाएं और मैं उनकी शिरकत नहीं करूंगा आसिफ अली जरदारी की तकरीब हल्फ बर्दारी में, ताहम उनके कुर्सी संभालने के बाद उन्हें सदर मानना ही पड़ेगा। यानी कि एक लेसर किस्म की कोऑपरेशन बीइंग हेड ऑफ स्टेट वो चलती रहेगी, जिसमें वो ये कहते हैं जो उन्होंने अपनी बेसिकली पहली काबीना का इजलास था उसमें उन्होंने कहा कि हमारा वफाक से सियासी नज़रियाती इख्तलाफ रहेगा मगर वर्किंग रिलेशनशिप रखेंगे। सही, अपने सूबे का हक लूँगा। हाँ, वर्किंग रिलेशनशिप का मतलब ये है कि कोई प्रोटोकॉल्स, कोई तहनीती पैगामात, कोई रिसीव करना, प्रोटोकॉल देना, कंपनी करना, बिल्कुल बुनियादी जिसे कहते हैं कि बेसिक ज़रूरत के काम जो लेसन होता है जी वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत के दरमियान, वो जारी रहेगा। और ये एक पोटेंशली एक ऐसी चीज़ है, क्योंकि अब जाहिर है कि आसिफ अली जरदारी ने गवर्नर भी लगाना है खैबर पख्तूनख्वा में। इट वुड बी इंटरेस्टिंग कि वो किसको गवर्नर लगाते हैं। ये पंजाब में उनकी चॉइसेस क्या रही माजी में। उन्होंने लतीफ़ खोसा को गवर्नर लगाया था, उन्होंने सलमान तासीर को गवर्नर लगाया था, उन्होंने बाबर अवान को गवर्नर लगाया था, जिन लोगों ने नून लीग को बड़ा टफ टाइम दिया था। इस मरतबा नून लीग के हवाले से कुछ चीज़ें जो चल रही हैं कि 3 लोगों के नाम आए जो पीपल्स पार्टी से जिन नामों को सजेस्ट किया गया है, मखदूम अहमद महमूद, कमर जमान कायरा और नदीम अफजल चंद जी। ये 3 नाम आए हैं कि पंजाब में से इनमें से कोई गवर्नर होगा। अब 2 लोग ऐसे हैं जो खुद भी नून के लिए बड़ा सॉफ्ट स्पोकन है, सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं और नून लीग भी उनके लिए रखती है, कि मखदूम अहमद महमूद और दूसरे कायरा साहब। और ये अब खबरें चल रही हैं कि वो कोई एतराज़ भी उठाया नून लीग ने कि नहीं ये नाम कहाँ से आ रहा है, नदीम अफजल चंद का।
تو ندیم افضل چند کو ویسے بھی کوئی اس قسم کی انٹیمیشن نہیں ہے. سو پریکٹیکلی ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ ابھی تک تو کراس ہے, اور زیادہ چانسز یہ ہیں کہ اگر پیپلز پارٹی وانٹس ٹو میک اے پولیٹیکل کم بیک تو وہ کسی سیاسی چلتے پرزے نارتھ پنجاب, اپر پنجاب اس سائڈ سے کسی کو لگائیں گے, ادروائز مخدوم احمد محمود جو ہے وہ ان کی چوائس ہوں گے. بٹ لیٹس سی کہ یہ سارا معاملہ جو ہے اور کے پی کے لیے فیصل کریم کنڈی کا بھی نام اب گردش کرنا شروع ہو گیا. ہاں, تو یہ اب کچھ نام وغیرہ چل رہے ہیں گورنر کے لیے, تو دیکھتے ہیں کہ کون آتا ہے اور وہ پھر اس کا ریلیشن شپ جو ہے وہ صوبائی حکومت کے ساتھ کیسا رہتا ہے. تو یہ انٹرسٹنگ. ڈیرے کا مقابلہ ڈیرے سے. ہاں, اب جو پی ٹی آئی نے صدارتی انتخابات کو مسترد کیا نا, وہ اسی بنیاد پہ کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا یہ جو الیکٹورل کالج ہے جس نے پریزیڈنٹ کا الیکشن کرنا تھا, جنہوں نے ووٹ ڈالنے تھے, فارم 45 کے مطابق ہمارے پاس عددی اکثریت پوری تھی, ہمارے پاس نمبر پورا تھا. فارم 47 کے اوپر جنہیں ڈکلیئر کیا گیا ایم این اے ایم پی ہے, تو اس کے دیکھیں جو صدارتی الیکشن ہے اس کا ووٹ 65 جو سب سے کم والا ایوان ہے بلوچستان کا, وہاں سے وہ بیسیکلی کاؤنٹ ہونا شروع ہوتا ہے. باقی جتنے بھی جن کے زیادہ ہیں وہ 65 پہ تقسیم ہو کے ووٹ اس ریشو سے بنتا ہے, یعنی بلوچستان کے ممبر ایک ممبر کا ایک ووٹ ہے جی. اور آپ قومی اسمبلی کے جو لوگ ہیں ان کو تقسیم کر دیں گے 65 کے اوپر یا 62 کے اوپر, جتنے ٹوٹل ووٹ ہیں, پہلے کیونکہ 65 تھے 65 تھے, تو وہ اس کے اوپر تقسیم کر کے پھر اس حساب سے تو ووٹ تو انہوں نے کر لیے پورے. لیکن پی ٹی آئی کے جو بیان اس کے اوپر آیا ہے, انہوں نے مسترد کر دیا اس الیکشن کو. انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس الیکٹورل کالج میں بیرسٹر گوہر خان نے کہا کہ مطلوبہ اکثریت پوری تھی, آئینی عہدوں پر غیر آئینی طریقے سے براجمان ہونا آئین کی پامالی ہے. ان لوگوں نے عہدے اہلیت اور جمہوری اقدار کے بغیر بانٹے. پہلے بھی 2 خاندان ملک کے وسائل پر قابض تھے, اب یہی 2 خاندان اور ان کے عہدوں پر قابض ہونے جا رہے ہیں. زرداری کی جیت جمہوریت یا پارلیمان کی مضبوطی کے لیے اچھا شگن نہیں ہوگا. عمر ایوب نے کہا کہ آج پارلیمنٹ میں برائے نام صدارتی انتخاب ہوا. فارم 45 پر ڈاکہ ڈال کر پی ٹی آئی امیدواروں کو ہرایا گیا. فارم 45 میں ہیرا پھیری کر کے شہباز شریف وزیر اعظم بنے. شہباز شریف ایوان میں اجنبی کی حیثیت رکھتے ہیں, ہی از اے اسٹرینجر, اور اس کو الاؤڈ نہیں ہوتا. اسٹرینجر ان دا ہاؤس. اسٹرینجر ان دا ہاؤس کو سارجنٹ ایٹ آرمز الاؤ ہی نہیں کر سکتا کہ وہ ایوان میں داخل ہو, اس کے طریقہ کار موجود ہے. تو یہ وہ کھچاؤ ہے کہ جس کے بعد یہ سوال کرنا کہ کوئی مفاہمت ہو جائے گی, آصف زرداری اس کے حوالے سے کوئی رول پلے کریں گے یا کر سکتے ہیں, یا بالکل اس وقت جو ہے وہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ ڈیبیٹ ہے. صحیح. آصف زرداری نہ اس مقصد سے آئے ہیں نہ اس ایجنڈے پر آئے ہیں. وہ جون 2023 میں کچھ بنیادی چیزیں طے ہو گئی تھیں, اسی لیے آپ کو نے دیکھا نہیں کہ منہ بنا کے مولانا فضل الرحمان ادھر ادھر پھیر رہے ہیں. ووٹ نہیں دیا, لیکن انہوں نے اس وقت ایک کیلکولیٹڈ لڑائی مول لی ہوئی ہے. انہوں نے اپنا راستہ ادھر کے لیے بھی کھلا رکھا ہوا ہے. انہوں نے اگر پرائم منسٹر کے لیے شہباز شریف کو ووٹ نہیں دیا تو انہوں نے عمر ایوب کو بھی ووٹ نہیں دیا جی. انہوں نے اگر صدر کے لیے آصف زرداری کو ووٹ نہیں دیا تو جن کے لیے ان کا دل دھڑک رہا تھا ووٹ دینے کے لیے ان کو بھی ووٹ نہیں دیا. تو یہ بات بڑی واضح ہے کہ مولانا فضل الرحمان ابھی ویئنگ ان آن آپشنز. صحیح. اور وہ کبھی بھی اس نہج پہ اس حد پہ نہ جا رہے ہیں نہ جانا چاہتے ہیں کہ جہاں پر ان کے لیے کوئی مسائل پیدا ہوں, واپسی کے راستے بند ہوں. تو مولانا فضل الرحمان بھی آپ کو پتہ ہے کہ گھاگ پولیٹیکل پلیئر ہیں. وہ ان کو پتہ ہے کہ میں نے اپنا الو سیدھا کرنا ہے. مجھے اس بات سے غرض نہیں ہے کہ کسی چوک میں کھڑے ہیں جہاں سے چاروں شاہراہیں کھلی. ہاں, تو لیٹس سی دیکھیں زرداری صاحب کا دور کس قسم کے گل کھلاتا ہے. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیہ کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.